नाज़रीन करम, बड़ा तहलका मच रहा है पूरा मीडिया इस वक्त। शहबाज शरीफ साहब, पीडीएम और तमाम जमातें जो कि मिल के जिन्होंने मुल्क को पिछले 8 महीने में इस नहज पे पहुंचाया है, और आज वो तमाम तर मीडिया मालकान और एंकर पर्सन जितने हैं वो सब इस वक्त ये कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब की कारकर्दगी रंग ले आई है, और बिलावल भुट्टो साहब ने जो कहा था वो कर रहे हैं, और जो ये है और वो है, और शहबाज शरीफ साहब ने बहुत बड़ा तीर मार दिया है और कारकर्दगी दिखा रहा है और कामयाबी की सीढ़ी चढ़ रहा है। और ये तमाम तर जो बातें हैं वो इस वक्त बहुत शोर से हो रही हैं, और तमाम पार्टियां शोर व गौर इस वक्त मनाया जा रहा है। यहाँ पे मैं आपको बताऊं कि ये 10.57 अरब डॉलर जो पाकिस्तान को मिले हैं, ये बेसिकली इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस क्लाइमेट रिसाइलेंट पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस पर मिले हैं, जो कि अगर आप यूं कह लें इसको कि जो पाकिस्तान में बर्बादी आई थी, क्लाइमेट चेंज हुआ, तो इसके ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा तमाम इंटरनेशनल अदारे जो हैं वो पॉलिसी बनाते हैं कि हमने लोगों की हेल्प करनी है, लोगों की मदद करनी है। कहीं पे वर्ल्ड में किसी भी जगह पे कोई हादसा पेश आता है तो वो उनको इमदाद देते हैं और उनकी हेल्प आउट करते हैं। ये बेसिकली वो पैसे हैं, ये कोई पाकिस्तान के खजाने के नहीं हैं, इसहाक डार साहब ने कोई तीर नहीं मारा, या ये कोई इस तरह के नहीं है कि जिससे पाकिस्तान की मईशत ठीक हो। ये बेसिकली जो पेमेंट है, ये जो पैसे हैं 10.57 अरब डॉलर, ये पाकिस्तान को दिए गए हैं। जो सिंध में सैलाब की तबाहकारियां मची हैं, ये उसके लिए दिए गए हैं पाकिस्तान को। और इसके ऊपर मैं समझता हूं कि मचलने की उछलने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सैलाब से मुतासिर हैं, ये उनका भी राइट है। तो मैं आपको यहाँ पे बताऊं कि ये इसमें कोई तीर मारने वाली शहबाज शरीफ साहब की कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि यही चीज़ जब इमरान खान के दौर में कोरोना वायरस आया, उन्होंने कंट्रोल किया, उन्होंने जाके पूरी दुनिया में उन्होंने बातचीत की और कहा कि हम बड़ा शदीद कोरोना से लड़ रहे हैं, तो सब ने हेल्प की है। तो इसमें पहले तो आपको पाकिस्तानियों ये समझना है कि ये कोई डेवलपमेंट नहीं है हुकूमत की, या इसमें कोई कारकर्दगी नहीं है, क्योंकि कारकर्दगी जो नजर आनी है वो मार्च 2023 को नजर आनी है, जब आईएमएफ ने यहाँ आना है और आके हिसाब मांगना है, तब पाकिस्तान हुकूमत की कारकर्दगी नजर आएगी। और ये जो 10 अरब मिला है पाकिस्तान को, 10 अरब डॉलर मिला है, इसके अंदर उन्होंने खुद अपनी टीमें भी भेजनी है और यहाँ पे सारी डेवलपमेंट भी जारी करानी है, क्योंकि उनको पता है अब ये चोर हैं। तो मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे पाकिस्तान के बड़े मशहूर और मारूफ लिफाफा सहाफ़ी, जिनका मशहूर ज़माना है, जो लिफाफा सहाफ़ी, उन्होंने एक ट्वीट की है, सलीम साफ़ी ने, और बड़ा मज़े का उन्होंने लिखा है कि और डिफ़ॉल्ट का ख़तरा दफन हो गया, सऊदी अरब, यूएई और चीन और तरीकों से भी मदद करेंगे। यानी कि इन्होंने थोड़ी एडवांस लेवल की बात कर दी है। और डिफॉल्ट का खतरा दफन हो गया, सऊदी अरब, यूएई और चीन और तरीकों से पाकिस्तान की मदद करेंगे। यानी कि ये और तरीके कौन से हैं, ये किस चक्कर में अवाम को फंसाना चाह रहे हैं, और कौन सी बत्ती ऐसी है जिसके पीछे लगाना चाह रहे हैं। पहले तो खुल के ये बताएं कि ये जो पैसे मिले हैं ये सैलाब ज़दगान के लिए मिले हैं, या ये पाकिस्तान के खजाने के लिए मिले हैं, जिससे डेवलपमेंट होनी है, जिससे डॉलर सस्ता होना है, जिससे आटा, चीनी, घी में फर्क पड़ना है। ये वो पैसे हैं या ये सैलाब के लिए लगने हैं? नंबर एक। नंबर दो, एक और ट्वीट मेरे सामने आई, वो भी मैं आपको सुना देता हूँ। यहाँ पे हिना भट्ट ने भी एक बड़ा प्यारा ट्वीट किया है, मैं आपको उसका भी सुना देता हूँ। और वो माशाल्लाह है भी हमारी मॉडल, पाकिस्तान की एमएनए मॉडल है। तो उन्होंने एक ट्वीट किया है, समझ नहीं आता पीटीआई वाले पाकिस्तान के दुश्मन हैं या दोस्त। पाकिस्तान को $10 बिलियन मिलने के ऐलान के बाद इनके घरों में सोग क्यों है? पीटीआई वाले याद रखें, सबसे पहले पाकिस्तान है। वाह वाह वाह, सबसे पहले पाकिस्तान है। पिछले 8 महीनों में पाकिस्तान था ही नहीं, सिर्फ ट्वीट में नजर आ गया पाकिस्तान है। अच्छा, इसके नीचे फिर रुबीना रब नवाज खान है कोई, उन्होंने बड़ा प्यारा ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा है जी, इससे पाकिस्तान की आवाम को कुछ नहीं मिलना, ये तो जज, जर्नैल और सियासतदानों के हैं, इसलिए हम खुश नहीं हैं। फिर उसके नीचे लिखते हैं सुलेमान गुरमानी, ये 10 बिलियन भी वैसे ही हैं जैसे बिलावल ने 87 अरब मिलने का दावा किया था, सारे लुटेरे रल के पाकिस्तान को खा गए। फिर इसके नीचे लिखती हैं नौशीन पीरवानी, उन्होंने लिखा है, सोग इसलिए है कि इनमें से एक धेला भी नहीं लगना जिनका ये हक है। यानी सोग इसलिए है कि इनमें से एक धेला भी उन पर नहीं लगना जिनका हक है ये।
یہ بالکل انہوں نے 100% صحیح کہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو پیسے ملے ہیں سیلاب زدگان کے لیے ملے ہیں. کلائمیٹ چینج ہوا، اس کی وجہ سے سیلاب آیا، بارشیں طوفان ہوئی، انٹرنیشنل بینکس نے اور انٹرنیشنل اداروں نے سب نے مل کے پاکستان کو 10.57 ارب ڈالر دیے ہیں. اب اس کے اوپر یہ کہنا کہ یہ کوئی بہت بڑا تیر مارا انہوں نے یا کوئی ڈالر سستا ہو جائے گا، یہ اگر ڈالر سستا ہوگا، اگر تھوڑا سا اسٹاک مارکیٹ میں تھوڑی سی چینجز آئیں گی تو وہ آئیں گی آئی ایم ایف کے پیسے سے، وہ آئیں گی آپ کے قرض کے پیسوں سے. یہ ٹوٹل میں آپ کو پھر سمجھا رہا ہوں بار بار، یہ ٹوٹل آپ کو ملا ہے سیلاب زدگان کے لیے. یہ ان لوگوں کے لیے ملا ہے، ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے ملا ہے. ایشین ڈیولپمنٹ نے پیسے دیے ہیں، سب نے پیسے دیے ہیں. اور اسلامک ڈیولپمنٹ بینک نے 4.2 بلین ڈالر دیے ہیں، ورلڈ بینک نے 2 بلین دیے ہیں، سعودیہ نے 1 بلین دیا ہے، چائنا نے 100 ملین ڈالر دیے ہیں، پھر ایشین ڈیولپمنٹ نے 1.5 دیے ہے جو کہ ہمیشہ پاکستان کے ساتھ رہتا ہے، اور یو ایس نے دیے ہیں، جرمنی نے، جاپان نے اور یورپین یونین نے. تمام جتنے ادارے ہیں یہ سب انسان کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرتے ہیں اور انہوں نے اپنا رائٹ پورا کیا ہے، اپنا فرض نبھایا ہے. تو اس میں کوئی کہنا کہ شہباز شریف نے کوئی بہت بڑا تیر مار لیا. اچھا، میں نے ان کی جو سپیچ دیکھی وہاں پہ تو شاید میں سمجھتا ہوں کہ اب انہی کی کابینہ میں سے کوئی مریم نواز کو یا وہ اورنگزیب کو کھڑا کر دیتے، شاید وہ اچھی کوئی گفتگو کر لیتی اور سمجھ لیتی. تو یہاں پہ جو ہے وہ اب جتنے پٹواری مچل کے ہیں وہ بیچارے اب ڈھول بجا رہے ہیں اور طرح طرح کی وہ باتیں کر رہے ہیں، لیکن ان کو شاید یہی نہیں پتا، ابھی تک سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے کہ پیسہ ہے کس چیز کا. بس جی مل گیا ہے ہم نے تو بس اب بڑا تیر مار لیا ہے شہباز شریف صاحب نے، اور جی ملک اب جو ہے نا ڈیفالٹ نہیں ہوگا. جی میں آپ کو ایک بات بتا دوں پاکستانیوں، اصل دمادم مست کلندر آپ کی مارچ کے مہینے میں جا کے ہوگی، جب آپ کو آئی ایم ایف نے پکڑنا ہے اور آپ سے پوچھنا ہے کہ آپ بتائیں اسٹاک مارکیٹ جو ہم نے آپ کو کہا تھا یہاں پہ رکھنی ہے وہاں پہ ہے یا نہیں ہے. اس کے اوپر ایک خبر بھی شیئر ہوئی ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آئی ایم ایف نے دورہ پاکستان کے لیے شرط رکھ دی. نجی ٹی وی کے مطابق ایکسچینج ریٹ اور پاور ٹیرف پر اختلاف کے باعث آئی ایم ایف کے دورے کی تاریخ طے نہ ہو سکی. وزیر خزانہ ڈار نے آئی ایم ایف پروگرام مکمل کرانے کی یقین دہانی کرائی اور آئی ایم ایف نے کہا کہ پاور ٹیرف میں اضافے اور ایکسچینج ریٹ پر حکومت اثر انداز نہ ہو. یعنی کہ اس نے کہا کہ جو آپ کا اب دیکھیں یہاں پہ آپ کنیکشن دیکھیں، پیسہ ملا آپ کو سیلاب زدگان کے لیے، اسٹاک مارکیٹ نیچے آ گئی، یہ کیا کنیکشن ہے؟ یعنی کہ یہ آپ کو جو پیسہ ملا ہے یہ تو آپ کو ملا ہے سیلاب زدگان کے لیے، اس کو اسٹاک مارکیٹ میں ڈالنے کا کون سا کنسرن ہے؟ پھر آئی ایم ایف نے یہ سارا جو ہو رہا ہے یہ آئی ایم ایف کو کنٹرول کرنے کے لیے اور عوام کو میں سمجھتا ہوں بے وقوف بنانے کے لیے یہ کام ہو رہا ہے سارا. اور اس پہ جو ہے اب اسحاق ڈار نے پہلے بھی پروگرام میں کہا ہے کہ ہم پوری طرح کوشش کر رہے ہیں کہ ہم کسی بھی طرح جو ہے وہ آئی ایم ایف کا پروگرام مکمل کریں. شہباز شریف بھی منتیں کر چکے ہیں ان کی، لیکن جو ان کا رائٹ ہے، جو ان کا ایک اسٹریٹجی ہے آئی ایم ایف کی، وہ اس نے پوری کرنی ہے. اس نے کہا ہمیں ٹیرف ریٹ اور ایکسچینج ریٹ ہمیں یہ چاہیے، تب ہم پاکستان آئیں گے، ہمیں پتا ہوگا کہ یہاں کی معیشت اچھی ہے، صحیح چل رہی ہے، تو ہم پیسہ انویسٹ کریں گے، ورنہ ہم کیوں آپ کے ساتھ انویسٹمنٹ کریں. یہ سارے معاملات ہیں ناظرین. اور اس کے اوپر جو بھی افواہیں اور بڑی دھمال مچی ہوئی ہے کہ جی شہباز شریف صاحب نے بڑا کوئی تیر مار دیا، تو ایسی کوئی تیر مارنے والی بات نہیں ہے. یہ عمران خان کے دور میں بھی ہوا رہا، جب کرونا وائرس آیا تھا سارے ملکوں نے امداد دی تھی اور سب نے ہیلپ آؤٹ کی تھی. تو اس میں کوئی ناچنے یا پٹواریوں کے مچل کے اٹھانے والی کوئی ایسی بات نہیں ہے. آپ بالکل انتظار کریں، 2023 مارچ تک آپ انتظار کریں، آپ کو رزلٹ انشاءاللہ سامنے آ جائیں گے جب یہ 3 ارب ڈالر کی قسط دیں گے، اور اس کے بعد پھر یہ کٹورا لے کے پیچھے ہی رہیں گے آئی ایم ایف کے، آ جاؤ جی آ جاؤ جی. تو یہ تب کی بات ہوگی، لیکن اب تک جو ہے وہ یہ صورتحال ہے کہ یہ پیسہ جو ملا ہے یہ سارا سیلاب زدگان کے لیے ملا ہے، اور وہ باقاعدہ اپنی ٹیم بھی بھیجیں گے ظاہر ہے وہاں پہ جو انویسٹ کرنا ہوگا. لیکن جو جس کا حصہ ہے ظاہر ہے، جس طرح سے انہوں نے ایک ٹویٹ میں لکھا، محترمہ نے بڑی اچھی ٹویٹ کی، انہوں نے کہا یہ جو ہے سارے جرنیل سیاستدان اور مل کے یہ کھائیں گے، جو جس کا حق ہے وہ ایک ٹکا بھی، اس کو ایک ڈھیلا بھی نہیں ملے گا. تو میں سمجھتا ہوں یہ بالکل ایسے ہی ہے. اور سب سے پہلے تو میڈیا کو جائے گا، جو آپ کے جنہوں نے یہ ساری اتنی جدوجہد کی، پورے سال سے وہ زبان نکال کے بیٹھے ہوئے تھے کہ ان کو فنڈ ملے، بجٹ ملے، فنڈ ملے. سب سے پہلے تو یہ وہاں جائیں گے. آپ صرف ان سے 15 دن بعد اس پیسے کا پوچھ لیں
पैसा खत्म हुआ हुआ होगा। कहीं आपको कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा, कोई आपको चीज नहीं मिलेगी, ये मैं आपको गारंटीड कह रहा हूं। आप इनसे उठा के देख लें हिस्ट्री, 15 दिन बाद उठा के देख लीजिएगा, आप इनसे पूछें हिसाब किधर गया वो नहीं इनको पता जी। वो ये हो गया जी इसहाक डार साहब, वो हो गया जी, वो इधर हो गया और वो इधर हो गया, हमें तो पता ही नहीं था, हमें तो ये नहीं था। तो बहरहाल ये था कि इनका जो अभी ये प्रोग्राम है और ये जो 10.57 अरब डॉलर मिले हैं, तो उसके ऊपर अभी क्या सूरत हाल आगे होनी है ये नेक्स्ट जो दिन है वही बताएंगे।